हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम। आज हम नार्सिसिस्ट की मैनिपुलेटिव टैक्टिक्स के बारे में आपसे बात करेंगे। ये मैनिपुलेटिव टैक्टिक्स नार्सिसिस्ट की एक ऐसी स्ट्रेटजी होती है, उसके एक ऐसे इंटरेक्ट करने का, बात करने का या अपनी बॉडी लैंग्वेज को मेंटेन करने का एक ऐसा तरीका कार होता है जिसकी वजह से वो आपके थॉट्स को कंट्रोल करता है। वो आपके जहन में कुछ ऐसी बातें डाल देते हैं जिसकी वजह से आप अपने बारे में और दुनिया के बारे में उन्हीं थॉट्स की नज़र से अपने आप को और दूसरों को देखना शुरू कर देते हैं। इन मैनिपुलेटिव टैक्टिक्स को समझने के लिए इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। इस वीडियो के जरिए हम आपको ये बताएंगे कि कैसे आहिस्ता आहिस्ता मुसलसल एक्सपोजर के थ्रू ऐसी मैनिपुलेशन टैक्टिक आपके जहन पे मनफी असरात मुरतब करती हैं, और ऐसे मनफी टैक्टिक्स की वजह से कैसे आप एक मुख्तलिफ तरीके से सोचने में मजबूर हो जाते हैं। हम आपको इन मैनिपुलेशन टैक्टिक्स की कुछ तफसीलात के बारे में आगाह करेंगे और आपको ये बताएंगे कि क्यों ये ज़रूरी है कि आप इन मैनिपुलेशन टैक्टिक्स के बारे में अपने आप को एजुकेट करें ताकि इनके मनफी असरात से अपने आप को महफूज रख सके। तो आइए नाजरीन, हम इस टॉपिक की ज़रा तफसील में जाते हैं और आपको ये बताते हैं कि जब आप नार्सिसिस्ट के साथ वक्त गुजारते हैं, जब उसके साथ बात करते हैं, उसके साथ एक घर में रहते हैं या एक जगह पर रहते हैं या वर्क स्पेस में काम करते हैं या किसी भी रिलेशनशिप के थ्रू आप एक नार्सिसिस्ट के साथ इंटरेक्ट करते हैं, तो बहुत सारी ऐसी नेगेटिव एनर्जीज होती हैं जो कि नार्सिसिस्ट से आपकी तरफ आती हैं। फॉर एग्जांपल, जो हमारे इर्द गिर्द रहने वाले लोग हमारे रवैये को असरअंदाज करते हैं। अगर रवैया, हमारा एनवायरनमेंट अच्छा होगा तो हमारी जो थिंकिंग की जो सलाहियत है वो इम्प्रूव होगी, हम अच्छा सोचेंगे और बेहतर परफॉर्म कर पाएंगे। लेकिन जब आप पूरी ज़िंदगी नार्सिसिस्ट के साथ गुजारते हैं तो आपको बहुत सारी ऐसी चीज़ों का सामना करना पड़ता है जो कि अपरेंटली तो इतनी बड़ी नहीं नजर आती, लेकिन ओवर द पीरियड ऑफ टाइम उसका जो असर होता है वो बिल्कुल एक स्लो पॉइजन की तरह होता है। यानी वो आपकी सोच को तकरीबन माउफ करके रख देती हैं। आप उस नार्सिसिस्ट की ऐनक से दुनिया को देखना शुरू कर देते हैं। आप जो सोचते हैं वो ऐसे तरीके से सोचते हैं जैसे नार्सिसिस्ट आपको चाहता है कि आप सोचें। आप लोगों के बारे में, आपके नजरिए को नार्सिसिस्ट कंट्रोल करता है। आप दुनिया के बारे में जो आप ओपिनियन रखते हैं, ये बस सब वो नार्सिसिस्ट कंट्रोल करता है। और सबसे बड़ी बात यह है कि आप अपने बारे में जो ओपिनियन रखते हैं वो भी नार्सिसिस्ट कंट्रोल करता है। तो ये जो काम होता है ये थोड़ी अरसे में नहीं होता है, यानी कि कुछ दिनों या कुछ हफ्तों या कुछ महीनों में नहीं होता, बल्कि साला साल जब आप नार्सिसिस्ट के साथ इंटरेक्ट करते हैं तो एक मैनिपुलेशन टैक्टिक्स के थ्रू नार्सिसिस्ट कुछ ऐसी चीजें, अपने कुछ ऐसे अल्फाज, अपनी कुछ ऐसी बॉडी लैंग्वेज या अपने कुछ ऐसे रवैये से एक ऐसा रवैया अडॉप्ट करता है कि आप उसी की ऐनक से पूरी दुनिया को देखना शुरू कर देते हैं। तो आइए नाज़रीन, इस मौजू की जरा ज्यादा तफसील में जाते हैं। जब हम नार्सिसिस्ट के साथ एक बहुत लंबे अरसे तक वक्त गुजारते हैं तो नार्सिसिस्ट कुछ ऐसे तरीके से आपकी थॉट को मैनिपुलेट करता है जो कि आपके सेल्फ कॉन्फिडेंस को, आपकी सेल्फ एस्टीम को तकरीबन तकरीबन सेल्फ को सबोटाज करके रख देता है। और आप जो सोचते हैं, जो देखते हैं, वो नार्सिसिस्ट की ही दी हुई आइडियोलॉजी, उसकी दी हुई बिलीफ और उसी के दिए हुए पर्सपेक्टिव से दुनिया को देखते हैं और सोचते हैं। आपके अपने बारे में जो इमेज होता है वो एक इंतहाई डिस्टॉर्टेड इमेज बन जाता है और आप की थॉट्स पे अमलन नार्सिसिस्ट कंट्रोल कर देता है। आपको ये बताता चलूं कि ये अमल जो है वो कुछ दिनों या हफ्तों में नहीं होता, बल्कि आप अगर नार्सिसिस्ट के साथ आपने सालों गुजारे हैं या आपका डिकेड्स का रिलेशनशिप होता है, यानी जितना लंबा रिलेशनशिप होगा उतना ये ज्यादा पुरअसर होगा। जिसका मतलब ये है, एक और मतलब ये है कि ये जो पूरा प्रोसेस है ये बड़े सटल अंदाज में, बड़े गैर महसूस अंदाज में आपको असर अंदाज करता रहता है। और ये ऐसे, जिस तरह मैं आपको कहूंगा, तो आपकी थॉट्स की स्लो पॉइजनिंग हो रही होती है जिसकी वजह से नार्सिसिस्ट आपके ऊपर मुकम्मल तौर पर कंट्रोल पाता रहता है। और आप अपने आप के बारे में और दुनिया के बारे में जो ओपिनियन रखते हैं वो एक नार्सिसिस्ट की ऐनक से आप दुनिया को और अपने आप को देखना शुरू कर देते हैं। अब हम जरा और तफसील में जाते हैं कि नार्सिसिस्ट ऐसा करता कैसे है। नार्सिसिस्ट के जो आर्सनल है, यानी उसके पास ऐसे काम, ऐसे मैनिपुलेशन करने के बहुत सारे हथियार होते हैं। यानी उसके पास बहुत सारे ऐसे तरीके कार होते हैं जिसकी वजह से वो आपको, आपकी थॉट्स को, आपके सबकॉन्शियस को और आपको कंट्रोल करता है और आपके पूरे नजरिए को तब्दील कर देता है। जो सबसे पहला जो तरीक़ाकार नार्सिसिस्ट इस्तेमाल करता है वो आपको गिल्ट में मुब्तला कर देना होता है। फॉर एग्जांपल, नार्सिसिस्ट अपनी किसी भी वल्नरेबिलिटी और आपकी किसी भी ऐसी खसूसियत को जो कि आपको गिल्ट में मुब्तला कर पाए, आपको एग्जेजरेट करके बताता है। मिसाल के तौर पर, अगर आपसे कोई गलती हो जाए या
اگر نارسسسٹ بیمار ہے اور آپ کو وہ سروس دے رہا ہے تو وہ آپ کو بار بار یاد دلائے گا اور آپ کو گلٹ میں مبتلا کرنے کی کوشش کرے گا، اور آپ اکثر اوقات، خاص طر وہ لوگ جو کہ انتہائی حساس ہوتے ہیں اس معاملے میں، گلٹ میں مبتلا ہو جاتے ہیں، اور یہ گلٹ ان کو ایک انتہائی نیگیٹو جو تھنکنگ ہے اس کی طرف لے جاتا ہے۔ اسی طریقے سے نارسسسٹ اگر آپ پہ کوئی خرچہ کرتا ہے تو وہ اس کے بارے میں آپ کو بار بار یاد دلائے گا اور انتہائی ہتک آمیز طریقے سے آپ کو یاد دلائے گا۔ کبھی تو بڑا بدتمیزی سے آپ کو یاد دلائے گا، اور کبھی آپ کو بڑا سٹل طریقے سے، یعنی ان بٹوین دا لائنس، آپ کو انڈائریکٹلی یہ انسینویٹ کرنے کی کوشش کرے گا کہ اس کے پاس پیسے نہیں تھے لیکن پھر بھی اس نے آپ کو پڑھایا لکھایا اور آپ کے اوپر خرچہ کیا۔ تو ایسے صورتحال میں بھی آپ ایک پرماننٹ گلٹ میں مبتلا ہو جائیں گے۔ ایک اور جو ہتھیار نارسسسٹ کے آرسنل میں ہوتا ہے وہ ہوتا ہے سائلنٹ ٹریٹمنٹ۔ یعنی کہ اگر نارملی ہوتا یہ ہے کہ اگر آپ کو کسی دو لوگ جب آپس میں انٹریکٹ کر رہے ہوتے ہیں اور ان دونوں کے درمیان اگر کوئی ٹینشن ہوتی ہے تو دونوں کو ہیلدی وے ایک طریقہ کار یہ ہے کہ ایک فریق کو دوسری فریق سے اپنی بات کمیونیکیٹ کرنی چاہیے اور آپس میں بیٹھ کر وہ ایشو کو ریزالو کرنا چاہیے۔ لیکن نارسسسٹ جو ہے وہ آپ کے ساتھ کسی بھی گرج کو اس اسپاٹ پہ کمیونیکیٹ نہیں کرے گا، اور ایٹ ٹائمز وہ سائلنٹ ٹریٹمنٹ آپ کو دے گا۔ سائلنٹ ٹریٹمنٹ کیا ہوتی ہے؟ یعنی وہ آپ سے بات کرنا یا تو ختم کر دے گا یا کم کر دے گا، اور اکثر اوقات ختم نہیں کرے گا بلکہ کم کر دے گا آپ کے ساتھ بات کرنا، یا جو روٹین میں آپ کو جو فیورز دیتا ہے وہ دینا بند کر دے گا، یا کوئی ایسی ایکٹیویٹی جو کہ وہ روٹین میں، کوئی ایسی فیور جو روٹین میں آپ کو دیتا ہے وہ نہیں دے گا۔ اگر وہ نارسسسٹ آپ کو کوئی، فار ایگزامپل اگر آپ کلیکٹیولی رہتے ہیں اور کوئی ایک بندہ دوسرے بندے کے لیے روٹین میں ناشتہ بناتا ہے تو اس دن آپ کے لیے ناشتہ نہیں بنائے گا۔ اگر آپ کے ساتھ ہنستے ہوئے بات کرتا ہے یا کرتی ہے تو وہ آپ کے ساتھ ایک ڈفرنٹ موڈ میں بات کریں گے، تو آپ کو ایک سائلنٹ ٹریٹمنٹ دے گی۔ اب سائلنٹ ٹریٹمنٹ کا پرابلم یہ ہے کہ ایک انسان کو جب وہ دوسرے بندے سے ایک طرح کا موڈ ایکسپیکٹ کرتا ہے اور وہ اس کو وہ والا موڈ نہیں ملتا بلکہ ایک ڈفرنٹ قسم کا موڈ اس کو ملتا ہے، تو انسان انتہائی ذہنی کنفیوژن کا شکار ہو جاتا ہے۔ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ شاید یہ اس کا اپنا کوئی ایشو ہوگا، مطلب یہ آپ کے ذہن میں ایک بات یہ آئے گی کہ شاید یہ وہ کوئی پریشان ہے، اس کو کوئی فائنینشیل پرابلمس ہیں، اس کا کسی اور کے ساتھ کوئی جھگڑا ہوا ہوگا۔ لیکن ایٹ دا سیم ٹائم آپ یہ کہیں کہ میں نے تو غلط نہیں کیا، اور یہ جو کنفیوژن ہوتی ہے یہ انتہائی گلٹ میں تبدیل ہو جاتی ہے جب آپ یہ دیکھتے ہیں کہ نارسسسٹ اوروں کے ساتھ تو اچھے طریقے سے بات کر رہے ہیں، یعنی وہ سائلنٹ ٹریٹمنٹ جو ہے وہ اوروں کو تو نہیں دی جا رہی لیکن صرف آپ کو دی جا رہی ہے، تو اس کے تھرو آپ انتہائی ذہنی کنفیوژن کا شکار ہو جائیں گے، آپ گلٹ میں بھی مبتلا ہو سکتے ہیں، اور اس کے تھرو نارسسسٹ آپ کو مینیپولیٹ کرتا ہے اور ایک پاور ڈائنامکس کو کنٹرول کرنے کی گیم میں اس پوری سچویشن کو لے جاتا ہے نارسسسٹ۔ ایک اور نارسسسٹ کی جو امپورٹنٹ مینیپولیٹو ٹیکٹک ہے اور یہ ہے کہ وہ وکٹم کارڈ پلے کرتا ہے۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ نارسسسٹ اگر کسی پہ کوئی زیادتی کرے گا، کوئی ظلم کرے گا، کسی کا حق مارے گا، تو آبویسلی نارسسسٹ کے پاس اپنی انسائٹ نہیں ہوتی اور وہ یہ مانے گا نہیں کہ اس کی غلطی ہے، بلکہ بجائے اس کے کہ وہ یہ مانے کہ یہ اس کی غلطی تھی تو وہ مختلف طریقہ کار سے یہ ثابت کرنے کی کوشش کرے گا کہ جس کا حق نارسسسٹ نے مارا ہے ایکچولی وہ ظالم ہے اور نارسسسٹ مظلوم ہے۔ یعنی نارسسسٹ ایک ایسا ظالم ہوتا ہے جو کہ دنیا کو مظلوم نظر آتا ہے، ایک ایسا دوسروں کو حق مارنے والا ہوتا ہے جو کہ ایسا پروپیگنڈا کرتا ہے، دوسرے کا حق بھی مارتا ہے، اور دنیا کے سامنے ایسا پروپیگنڈا کرتا ہے کہ جس کا حق نارسسسٹ نے مارا ہو دنیا آ کر اس بندے سے سوال کرتی ہے، اور اس طریقے سے انتہائی چالاکی کے ساتھ نارسسسٹ اپنی سوشل سپیریورٹی کو، کسی طرح کی بھی سوشل سپیریورٹی کو استعمال کرتے ہوئے وکٹم کارڈ پلے کرتا ہے، جس کی وجہ سے جو سامنے والا بندہ ہوتا ہے وہ انتہائی کنفیوژن کا شکار ہو جاتا ہے۔ اور یہ ڈائنامکس تب ایکسٹریم پہ چلی جاتی ہیں جب نارسسسٹ کے پاس کسی بھی طرح کی پاور، یعنی نارسسسٹ انتہائی پاورفل ہو اور جس کے ساتھ جس کا حق نارسسسٹ نے مارا ہو وہ انتہائی کمزور ہو، تو اس صورتحال میں یہ جو ڈائنامکس ہے، یہ جو ہتھیار ہے، وہ نارسسسٹ کی یہ والی جو عادت ہے وہ انتہائی ایکسٹریم پہ چلی جاتی ہے، اور جس کا حق نارسسسٹ میں مارا ہوتا ہے وہ انتہائی کنفیوژن کے ساتھ پوری سچویشن کو نہ سمجھتے ہوئے اس کو یہ سمجھ نہیں آتی کہ اب اس سچویشن میں مجھے کیا کرنا چاہیے۔ ایک اور ہتھیار جو کہ نارسسسٹ کے آرسنل میں ہوتا ہے اسے کہتے ہیں ٹرائنگولیشن۔ اب تک ہم نے آپ سے جتنی باتیں کی اس میں پوری سچویشن میں، پوری صورتحال میں دو لوگ ہیں، یعنی نارسسسٹ اور اس کا وکٹم، لیکن نارسسسٹ جب ٹرائنگولیشن کی اپنی ٹیکٹک استعمال کرتا ہے اس میں
یہ دو پارٹیز نہیں رہتی ہیں بلکہ اس میں ایک تیسری پارٹی آ جاتا ہے، یعنی نارسسسٹ اس پوری سچویشن میں تیسری پارٹی کو انوالو کر دیتا ہے، یعنی نارسسسٹ، اس کا وکٹم اور کوئی اور اینٹی، وہ کوئی اور شخص ہو سکتا ہے، وہ کوئی نارسسسٹ یا اس کے وکٹم سے ریلیٹڈ یا دونوں سے ریلیٹڈ کوئی شخص ہو سکتا ہے۔ اب اس پوری صورتحال میں نارسسسٹ جو ہے اس کو ٹرائنگولیشن اس وجہ سے کہتے ہیں کیونکہ یہ ٹرائنگل بن جاتا ہے، یعنی نارسسسٹ، اس کا وکٹم اور تیسری پارٹی، اور اس میں جو انفارمیشن فلو ہوتی ہے اس کو نارسسسٹ پوری طریقے سے مینیپولیٹ کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ یعنی نارسسسٹ جو تھرڈ پرسن ہے اس کو پہلے تو ایکویژن میں لے آئے گا، یعنی کسی ایسے بندے کے بارے میں اپنی جو وکٹم کی انفارمیشن، جو پرسنل انفارمیشن ہوگی، وہ تھرڈ پرسن سے شیئر کر دے گا، جو کہ نارسسسٹ کو اس ایکویژن میں لانے کی ضرورت نہیں تھی۔ فار ایگزامپل، اگر گھر کے اندرونی معاملات ہوں گے تو وہ کوئی نارسسسٹ وکٹم کے کسی دوست کو، اس کے کسی ریلیٹو کو، اس کو نیچا دکھانے کے لیے ایسے بندے کو لے آئے گا، اور جب وہ اس بندے کو لے آئے گا تو اس کے سامنے جو ریالٹی ہے اس کی ایک ڈسٹارٹیڈ فارم، اس کی ایک ایسی انٹرپریٹیشن، نارسسسٹ کی اپنے مائنڈ کی ہوئی انٹرپریٹیشن، جو کہ جھوٹ پر، جو کہ تہمت پر، جو کہ بہتان پر مبنی ہوگی، جو کہ ریالٹی، جو کہ سچ اور جھوٹ کا ایک مکسچر ہوگی، وہ ایک تھرڈ پارٹی کو پریزنٹ کرے گا، اور ایک عجیب قسم کی کنفیوژن کی صورتحال نارسسسٹ اس طریقے سے کریٹ کر دے گا کہ جب نارسسسٹ پہلے بھی وکٹم گیم کھیل رہا ہے، خود بھی کہہ رہا ہے، اور ایک تیسرا بندہ بھی آ کر جب وکٹم کو کہے گا، یعنی جس کا حق نارسسسٹ میں مارا ہے، اس کو یہ کہے گا کہ آپ کی ہی غلطی ہے، کیونکہ نارسسسٹ نے پوری سچویشن کو اتنا کنفیوژن میں مبتلا کر دیتا ہے کہ کسی کو کوئی سمجھ نہیں آتی، اور جو کم سے کم جو تھرڈ پرسن ہے وہ یہ کہتا ہے کہ اصل میں دونوں ہی قصوروار ہیں۔ یعنی کہ اگر آپ یہ سچویشن امیجن کریں کہ آپ کسی جگہ پر جائیں اور دو بندے بالکل پاگلوں کی طرح آپس میں لڑ رہے ہوں، تو آپ یہ کہیں گے، کم از کم آپ یہ کہیں گے کہ اوکے دونوں ہی قصوروار ہیں۔ تو یہ نارسسسٹ کی پہلی فتح ہوتی ہے، کیونکہ اندر اس کو معلوم ہوتا ہے، اپنے ذہن میں اس کو معلوم ہوتا ہے کہ اس نے دوسری پارٹی کا حق مارا ہے۔ تو یہاں پر سچویشن کو اس پوائنٹ پہ لے آنا کہ نارسسسٹ اور جو وکٹم ہے وہ برابر ہے، یہ اس کی پہلی فتح ہوتی ہے، اور وہ وہاں پر سٹاپ نہیں کرتا ہے، وہاں سے آگے جاتا ہے، اور وہ ثابت کرنے کی کوشش کرتا ہے کہ وہ سپیریئر ہے، اور جس کا حق نارسسسٹ نے مارا ہے وہ ایکچولی ظالم ہے، یعنی کہ وہ وکٹم بلیمنگ کو ٹرائنگولیشن کے تھرو اسرٹ کرتا ہے۔ جو آخری ہتھیار جو کہ نارسسسٹ کے آرسنل میں ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں گیس لائٹنگ۔ اب گیس لائٹنگ بہت ایک الیبوریٹ ایک فینومینا ہے جو کہ نارسسسٹ استعمال کرتا ہے، لیکن اس ویڈیو میں ہم ذرا آپ کو مختصراً بتائیں گے، اور شاید اگر موقع ملے تو فیوچر کی کسی ویڈیو میں اس کے بارے میں تفصیل سے بات کرتے ہیں۔ گیس لائٹنگ ایک ایسا فینومینا ہے جس کی وجہ سے کچھ ایسے الفاظ نارسسسٹ، کچھ ایسے طریقے نارسسسٹ بار بار استعمال کرتا ہے جس سے وہ آپ کی ایکسپیرینسز، ایموشنز، اور ایون آپ کی سینیٹی کو، یعنی آپ اپنے آپ کو ڈاؤٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں، آپ یہ سمجھنا شروع کر دیتے ہیں کہیں آپ پاگل تو نہیں ہیں، کہیں آپ کا ذہن آپ کو دھوکہ تو نہیں دے رہا، کہیں آپ کی میموری آپ کا ساتھ تو نہیں دے رہی۔ یعنی یہ سیلف ڈاؤٹس آپ کے اندر نارسسسٹ بڑے طریقے سے ڈالنا شروع کر دیتے ہیں، اور وہ کرتے کس طرح سے ہیں، وہ مختلف اسٹریٹجیز کے تھرو کرتے ہیں۔ فار ایگزامپل، نارسسسٹ آپ سے یہ کہیں گے کہ آپ نے اس ایشو کو اتنا بڑا بنا دیا، کوئی اتنی بڑی بات تو نہیں تھی۔ فار ایگزامپل، نارسسسٹ آپ کو قتل کی دھمکی دے گا، اور پھر بعد میں کہے گا کہ یہ تو اتنی بڑی بات نہیں ہے، آپ کو ایسی باتیں تو خاندانوں میں ہوتی رہتی ہیں۔ اگر کسی کو کوئی قتل کی دھمکی مذاق میں بھی دے گا، کسی کو غصے میں دے گا، قتل کی دھمکی ہوتی ہے، اور اس کو سیریس لینے کی ضرورت ہوتی ہے۔ لیکن جب گفتگو ہوتی ہے اور نارسسسٹ آپ سے اس بارے میں جب آپ ریزالو کرنے کی بات کرتے ہیں، تو نارسسسٹ یا اسی طرح کے جو اسے ایگری کرنے والے لوگ ہوں گے، اس خاندان کے اندر جو لوگ ہوں گے، یا اسی کے ساتھ اس کی مائنڈ سیٹ کے جو لوگ ہوں گے، کیونکہ نارسسسٹ آبویسلی اپنے مائنڈ سیٹ کے لوگوں کے ساتھ ہی بیٹھے گا جو اس کے ساتھ ایگری کرتے ہیں، تو وہ آپ سے یہ کہیں گے اوکے قتل کی دھمکی دینا یا یہ تو ایک معمول کی بات ہوتی ہے، آپ اس کو اتنا سیریس کیوں لے رہے ہیں۔ اسی طریقے سے آپ کو یہ کہے گا جو آپ کی میموریز کو ڈاؤٹ کرنے کی کوشش کریں گے، یعنی کیونکہ نارسسسٹ انتہائی کانفیڈنس کے ساتھ، ہم نے بات کی ہے پچھلی ویڈیوز میں کہ انتہائی کانفیڈنس کے ساتھ جھوٹ بولتے ہیں، تو وہ آپ کو ایسے کانفیڈنس کے ساتھ، اگر جو کوئی ایونٹ ہوا ہو تو آپ کو ایسے کانفیڈنس کے ساتھ ایک ڈفرنٹ ورژن اس انسیڈنس کا بتائیں گے کہ آپ ایک لمحے تک یہ سوچیں گے، اور آپ کسی دوسرے سے پوچھنے پر مجبور ہو جائیں گے کہ اصل میں یہ بات اس طرح ہوئی تھی، یا جس طرح میں کہہ رہا ہوں، یا جس طرح نارسسسٹ اس بات کو ایکسپلین کر رہے ہیں، اور آپ ایک لمحے کے لیے اپنی جو میموری ہے اس کو ڈاؤٹ کرنا شروع کر دیں گے، ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ وہ آپ
के जहन में बिल्कुल उसकी मेमोरी क्लियर होगी। तो ये भी एक और टैक्टिक है जिसके थ्रू नार्सिसिस्ट आपके माइंड को मैनिपुलेट करता है और गैस लाइट करता है सिचुएशन को। नार्सिसिस्ट को आप अगर कुछ भी, एक और जो तरीकाकार है जिसके थ्रू नार्सिसिस्ट गैस लाइट करता है वो ये है कि अगर आप उसको एविडेंस भी प्रोवाइड कर दें, उसको वीडियो प्रोवाइड कर दें, उसको ऑडियो प्रोवाइड कर दें, थाउजेंड्स ऑफ एविडेंसेस हों, लेकिन उसने अपनी बात पे अड़ जाना है और वो एक बात को बार बार रिपीट करेंगे। और आपको ये बताता चलूं कि जो रिपीटिशन होती है इसमें भी एक मैजिकल पावर होती है। जो प्रोपेगेंडा करते हैं वो बार बार एक ही बात को बार बार, अगर सच है या झूठ है, उस बात को रिपीट क्यों करते हैं? क्योंकि रिपीटिशन में एक ताकत होती है। अगर एक झूठ, एक बहतान बार बार रिपीट किया जाए तो वो एक किसी हद तक एक रियलिटी बन जाती है, और नार्सिसिस्ट को इस बात का बड़े अच्छी तरीके से अंदाजा होता है। इसी वजह से वो एक बात को बार बार रिपीट करते हैं, और आपको, अगर आप उसको परसिस्टेंटली अगर कोई एविडेंस प्रेजेंट भी करें तो वो उस एविडेंस जितना भी स्ट्रॉन्ग क्यों ना हो, अगर वो कोई विटनेस हो, कोई वीडियो हो, कोई ऑडियो हो, कोई राइटिंग, कोई पेपर हो, उस एविडेंस को आउट फ्रंट डिनाई करते हैं, उसको बिल्कुल डिग्रेड करते हैं, कुछ समझते नहीं है और अपनी बात को बार बार रिपीट करते हैं। इस वजह से इसके थ्रू वो गैस लाइटिंग करते हैं उस सिचुएशन में। एक और इंतहाई अहम और इंटरेस्टिंग सिचुएशन तब होती है जब नार्सिसिस्ट अपनी इंटरनल वल्नरेबिलिटी, अपने खौफ, अपनी नेगेटिव परसेप्शंस को आप पर प्रोजेक्ट करते हैं। यानी क्या है कि नार्सिसिस्ट अगर खुद धोखा दे रहे हैं तो आपको कहते हैं आप धोखा दे रहे हैं। अगर नार्सिसिस्ट खुद झूठ बोलते हैं तो आपको कहते हैं कि आप झूठ बोल रहे हैं। यानी कि वो सारी करेक्टरिस्टिक्स जो कि नार्सिसिस्ट खुद करते हैं, बजाय इसके कि वो एक्सेप्ट करें, ऑब्वियसली एक्सेप्ट तो नहीं करेंगे, यानी या किसी तरीके से भी सुलह सफाई की तरफ जाएं, वो अपनी नेगेटिव करेक्टरिस्टिक्स को आपसे अटैच कर देते हैं, आपसे नथी कर देते हैं। और अगेन ये सारी चीजें एक साथ होती हैं, एक ओवरलैपिंग होती है, और वो इतनी कॉन्फिडेंस से करते हैं कि एक दफा फिर आप अपने आप को डाउट करना शुरू कर देते हैं और ये सोचने पे मजबूर हो जाते हैं कि एक दफा आप सेल्फ रिफ्लेक्ट करते हैं, क्योंकि हर एक हेल्थी बंदा जो है वो सेल्फ रिफ्लेक्ट करता है कि कहीं ये बात सच तो नहीं है। और इस बात का नार्सिसिस्ट फायदा उठाते हैं और वो प्रोजेक्शन से भी काम लेते हैं। एक इंपॉर्टेंट टैक्टिक गैस लाइटिंग के कॉन्टेक्स्ट में जो नार्सिसिस्ट इस्तेमाल करते हैं, वो आपसे और जितनी भी लोग हैं किसी कॉन्फ्लिक्ट की सिचुएशन में, उससे की इंफॉर्मेशन विदहोल्ड करने के जरिए से वो उस सिचुएशन पे कंट्रोल करते हैं और गैस लाइट करते हैं। यानी अगर कोई डॉक्यूमेंट, अगर कोई लीगल कॉन्फ्लिक्ट है तो उसमें अगर कोई डॉक्यूमेंट इंपॉर्टेंट है, अगर वो सिचुएशन जो है वो उस डॉक्यूमेंट पे, यानी उस पूरी केस की स्टैंडिंग एक डॉक्यूमेंट पे है, तो वो डॉक्यूमेंट किसी के साथ भी शेयर नहीं करेंगे। वो की इंफॉर्मेशन उस सिचुएशन में विदहोल्ड करेंगे। जिसका मतलब क्या है कि आपको कंसील करने के लिए, एक की इंफॉर्मेशन कंसील करने के लिए वो अपनी जो ट्रू अपीयरेंस है, जो ट्रू इंफॉर्मेशन है, वो विड्रॉ करेंगे। और इसके थ्रू जब की इंफॉर्मेशन विदहोल्ड करने की या करेंगे या अपनी पूरी कोशिश करेंगे, और चूंकि दूसरी पार्टी को, जो कि बात से रिलेटेड जितने स्टेक होल्डर्स होते हैं, उनको बिट्स एंड पीसेस में इंफॉर्मेशन होती है और की बातें उनको नहीं पता होती हैं। और जो बाकी जो बातें होती हैं जिसका फायदा नार्सिसिस्ट को होता है, वो अपनी बातों को, अपने परसेप्शन को एग्जेजरेटेड फॉर्म में, झूठ और सच को मिलाकर एक डिफरेंट वर्जन ऑफ रियलिटी उनके सामने प्रेजेंट करते हैं। तो इसकी वजह से नार्सिसिस्ट दूसरी बंदी को ये मजबूर कर देता है कि वो अपने बारे में, अपनी परसेप्शन को डाउट करे, और गैस लाइटिंग, इस तरीके से वो गैस लाइट करते हैं अपने विक्टिम को। हमने आपसे कुछ मैनिपुलेशन की, कुछ टैक्टिक्स की बारे में आपसे बात की, और आपको ये बता चलें कि ये एक एग्जॉस्टिव लिस्ट नहीं है। यानी नार्सिसिस्ट के साथ और भी बहुत सारे तरीके इस्तेमाल करते हैं, लेकिन ये कुछ कॉमन तरीक़ेकार हैं जो कि नार्सिसिस्ट इस्तेमाल करते हैं। और अगर आपके इर्द गिर्द रहने में से वाले कुछ लोग ऐसे तरीके कार इस्तेमाल करते हैं तो आपको उनसे केयरफुल रहने की जरूरत है, क्योंकि इसका असर आप पे, अगर आप लॉन्ग टर्म नार्सिसिस्ट के साथ इंटरेक्ट करेंगे तो इसका असर आपके सेल्फ कॉन्फिडेंस पे होगा, इसका असर आपके अपने बारे में, परसेप्शन के बारे में होगा, और किस नज़रिए से आप दुनिया को देख रहे हैं इसका असर उस नज़रिए के बारे में होगा। तो इस वजह से ज़रूरी है कि ऐसे लोगों को आइडेंटिफाई करें और इन लोगों के साथ डील करते हुए आप इंतहाई एहतियात से काम लें और माइंडफुल रहें। यानी ये जो टैक्टिक्स मैंने आपको इस्तेमाल की हैं, ओके, अगर फॉर एग्जांपल कोई गैस लाइटिंग से काम ले रहा है, कोई प्रोजेक्शन से काम ले रहा है, झूठ बोल रहा है, ट्रायंगुलेशन कर रहा है, तो आपको इन कॉन्सेप्ट्स के बारे में आपकी वोकैबुलरी होनी चाहिए, आपको इसके बारे में कॉन्सेप्ट्स क्लियर होने चाहिए। क्योंकि नार्सिसिस्ट से डील करने के लिए पहला स्टेप ये है कि आपको उसकी टैक्टिक्स की समझ आनी चाहिए।
क्योंकि नार्सिसिस्ट ने तो नहीं बदलना। जहां पर आपको इंटरवीन करना है, आपने अपने आप से इंटरवीन करना है, और इंटरवीन करने का पहला स्टेप ये है कि आप इन चीज़ों के बारे में अपनी वोकैबुलरी इंक्रीज करें, इस नार्सिसिस्ट की इन टैक्टिक्स को समझें, और फिर फ्यूचर की वीडियोस में आपसे बात करेंगे इस तरह की और टैक्टिक्स के बारे में, और इस तरह की और डिटेल्स आपके साथ शेयर करेंगे कैसे आप अपने आप को ऐसे लोगों की नेगेटिव असरात से महफूज रह सकते हैं। इसके साथ हम आप वीडियो में आपसे इजाज़त चाहेंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने इर्द गिर्द रहने वाले लोगों के साथ ये वीडियो शेयर भी कीजिए, क्योंकि इसकी वजह से हम नार्सिसिज्म के बारे में अवेयरनेस क्रिएट कर रहे हैं सोसाइटी में। हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए और बेल का आइकन दबाना ना भूलिए। अपने आप का और अपने इर्द गिर्द रहने वालों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अगली वीडियो में आपसे दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।